बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुदस्सिर चौधरी अपने प्रोग्राम देर आमद के साथ आज का मेरा जो मौजू है वो तकरीबन हर पाकिस्तानी के ज़ुबान पे है, उसके दिल में है और दिमाग में है कि मुल्की हालात जो हैं वो किस तरफ जा रहे हैं, हमारी हुकूमत की क्या पॉलिसीज़ हैं, मुस्तकबिल क्या होने जा रहा है, मुस्तकबिल क्या होगा, आज का दिन कैसे गुजरेगा, कल का दिन आने वाला कैसा होगा। यही सारी बातें हर आम आदमी की, हर आम और हर ख़ास आदमी की ज़ुबान पे मौजूद हैं। आज एक बार फिर आप देखें, अपोजिशन रहनुमा साबका वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ को साहब अदालत में बुलाया गया है, उनकी पेशी है, नैब ने उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। आज वो पेश होंगे चौधरी शुगर मिल्स के हवाले से। नवाज़ शरीफ और नून लीग पे जो एक कह लें कड़ा वक्त कह लें या एहतसाब का वक्त कह लें, वो लंबा होता चला जा रहा है। नून लीग के सरकर्दगा जितने रहनुमा हैं तकरीबन उन केसेस में इन्वॉल्व हैं। ये चीज़ें रोज़ाना की बुनियाद पे हो रही हैं और जो हुकूमती एक करप्शन के ख़िलाफ़ एक उनने मुहिम शुरू की थी, ये उसी का शायद एक हिस्सा है। मगर असल में सवाल ये बनता है कि ये जो करप्शन का एक मुहिम है, जिसके पीछे जो गवर्नमेंट तकरीबन एक साल 2 से 3 माह हो गए ये पीछे लगी हुई, इसका अभी तक इस मुल्क को, इस आवाम को फ़ायदा क्या हुआ? असल सवाल ये है। वो जो इन पे मियाँ नवाज़ शरीफ या उनके हवारियों पे या सफर जरदारी पे इन पे जो इल्ज़ामात हैं, वो इल्ज़ामात किस हद तक सही हैं, उसका कब तक वो प्रूफ हो जाएंगे, और जो पैसों का जिक्र होता है वो पैसे अभी तक कहाँ हैं? पैसे अभी तक कहीं कोई रिकवर होने की बात नहीं हुई, किसी खजाने में वो पैसे नहीं आए। और हम अगर ओवरऑल इस सारी सिचुएशन को देखें तो इस सारी पोजीशन में हम आम लोग आवाम कंफ्यूज, आप कहें कि मुल्क के मुआशी जो मामलात हैं वो इंतहाई गंभीर हैं। कभी कभी मैं अपनी ज़ात को लेके ये सोचता हूँ कि शायद ये चीज़ें सारी इसलिए की जाती हैं कि इंटरनल जो मामलात ख़राबी की तरफ जा रहे हैं उनको कवर दिया जाए, या फिर शायद हुकूमती नीयत इतनी अच्छी है कि वो हर चीज़ कुर्बान करने पे तैयार है। आवाम की वो आवाम से कुर्बानी मांग रहे हैं, आवाम की कुर्बानी ले रहे हैं। महंगाई की सूरत हाल बहुत बुरी है, बेरोज़गारी की सूरत हाल बहुत बुरी है। ऊपर से हमारा जो सबसे अहम मसला इस वक्त जो बना हुआ है वो मसला कश्मीर है। अब जब से इमरान खान वापस आए हैं, आप हमारे मीडिया के पेजेस उठा के देखें, हमारे सफ़ों से कश्मीर गायब है, हमारे सफ़ों से महंगाई गायब है, हमारे सफ़ों पे आप दूसरी चीज़ें देखें जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, जिन बुनियादी हकूक़ की जो बात है उस पर बात नहीं होती। आप सुर्खियाँ उठा के देखें, आप चैनल्स को उठा देखें, करप्शन की बातें, अपोजिशन का फ़लाँ रहनुमा पकड़ लिया, फ़लाँ पे रेफरेंस दायर हो गया, फ़लाँ जेल में जा रहा है, फ़लाँ जेल से बाहर आ रहा है, फ़लाँ उसकी ज़मानत हो रही है। इस सिलसिले की कड़ी रोज़ाना, और आम आदमी सुबह शाम ये खबरें सुन सुन के थक गया। अब उसको शुरू में जब इमरान खान आए, उन्होंने ये जब करप्शन के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया तो आम आदमी को ये बात अट्रैक्ट करती थी कि हाँ वाकई कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसका खान साहब जिक्र करते हैं, और 22 साल की उन्होंने जद्दोजहद की है इस काम के लिए कि वो आए और मुल्क में से करप्शन का खात्मा कर दें और इन लोगों से, इन लुटेरों से पैसे रिकवर कराएं। मगर अब तकरीबन 1.5 साल होने को आया है, कहीं से कोई ऐसी उम्मीद अफजा, हौसला अफजा बात नहीं आई कि वो जो अरबों डॉलर थे जो बाहर पड़े थे, जो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए गए, जो करप्शन के ज़रिए गए, अभी तक उनकी वापसी का कोई हाल नहीं। केसेस जो नैब बनाता है उनके प्रूफ नहीं फराहम कर पाता, और इतने प्रॉन्ग केस, और हमारी अदालतें क्या क्या किसके लिए बात करें, हमारी अदालतों का रवैया क्या है, अदालतें मोअज़्ज़ज़ अदालतें हैं, उनको ये समझना चाहिए कि ये 2, 4, 5, 8, 10 केसेस ऐसे हैं जिसकी वजह से आवाम में बेचैनी है, मुल्क की मुआशी सूरत हाल जो है उस वजह से ख़राब होती है, अपोजिशन उसका फ़ायदा उठाती है, दूसरे ममालिक इसको देखते हैं, ट्रेडर, ताजर, इन्वेस्टर, ये सारे इसको देखते हैं कि मुल्क में पोजीशन क्या है। इस बावजूद कोई नहीं, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि एक बंदे पे इल्ज़ाम लगता है, रेफरेंस दायर होता है, उसका फैसला 2 माह के अंदर अंदर कर दिया जाए, जो सच है झूठ है उसको आवाम के सामने लाया जाए। महीनों केस चलते हैं, 14-14, 15-15 दिन के रिमांड, फिर रिमांड, तारीख, वो तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख।
روزانہ کوئی بات نہیں. اسی سے ایک سلسلہ جو جڑا ہوا ہے وہ رانا ثناء اللہ کا کیس ہے. آپ اسی کی ایگزامپل لے لیں, کتنی اس کی ہائپ کریٹ کی کہ رانا ثناء اللہ ایک بہت بڑا اسمگلر ہے جو منشیات بیچتا ہے. نوجوانوں کو اس نے پاکستان اور خاص کر پنجاب کے نوجوانوں کو اس نے منشیات پہ لگا دیا ہے. اپنی وزارت قانون کے جو ان کے پاس تھی, پنجاب کی وزیر قانون تھے, اس کا وہ فائدہ اٹھاتے رہے ہیں. اربوں خربوں کے وہ مالک بن گئے. آج اس کیس کو مہینوں ہو چلے, ابھی تک اس کا جو ویڈیو پروف تھا جس کا محترم جناب شہریار افریدی جو ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں, انہوں نے بڑی پریس کانفرنس میں کلمہ پڑھ کے کہہ دیا, اور بار بار چینلز پہ انہوں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کے ویڈیو کا ذکر کیا. تو ایسی کیا اس میں بات ہے کہ وہ عوام کے سامنے کیوں نہیں لائی جاتی؟ کیوں ان چیزوں کو پیچھے, اگر آپ کے پاس موجود ہے تو وہ سامنے لائیں. اب جو دن گزر رہے ہیں اپوزیشن اس کا فائدہ اٹھاتی ہے, ملک میں افراتفری ہے. کسی کو, میں تو یہ سمجھتا ہوں کسی ادارے کو کچھ پتہ نہیں اس نے کیا کرنا ہے. منسٹرز آتے ہیں, کچھ بیان دیتے ہیں, آپ کسی ادارے میں جائیں ان سے پوچھیں کہ یہ ہونے جا رہا ہے تو وہ کہتے ہیں ہمیں تو کچھ پتہ نہیں. خان صاحب, آپ اپنی ٹیم کو بٹھائیں, کچھ چیزوں پہ آپ فوکس کریں, خاص کر اپنی عوام. یہ عوام ہوگی, یہ عوام سروائیو کرے گی, یہ عوام سکھ کی سانس لے گی تو آپ کے لیے کام کرنا, آپ کے لیے کرپشن کو ختم کرنا, جڑ سے ختم کرنا, کرپٹ لوگوں کو پکڑنا, ملک کو معاشی سطح سے بلندی پہ لے کے جانا, یہ آپ کے لیے بہت آسان ہوگا. اگر آپ اپنی عوام کی طرف سے آنکھیں بند کر لیں گے, اگر آپ اپنی عوام کی طرف سے آنکھیں بند کریں گے اور آپ نے صرف ان پہ فوکس کر لیا, اور ان پہ فوکس کر لیا ہے جس کا کوئی ابھی تک باقاعدہ ثبوت نہ عدالتوں کے سامنے آ رہا ہے نہ عوام کے سامنے آ رہا ہے, اور اس صورتحال میں سب سے زیادہ نقصان ایک تو عام عوام کو ہو رہا ہے, ان کے لیے روزگار نہیں ہے, ان کے لیے مہنگائی کی شرح آسمان سے باتیں کر رہی ہے. دونوں چیزیں, روزگار بھی ختم ہوا اور مہنگائی اوپر چلے گی, لوگ بچوں کی فیسیں نہیں دے پا رہے. سب سے زیادہ نقصان عوام کو ہو رہا ہے, جن کا ہمیشہ سے جب سے پاکستان بنا ہے عام آدمی کا نقصان ہوا ہے, ان کا نقصان ہو رہا ہے. اور دوسرا, اگر آپ کہیں اکیلے میں بیٹھیں اور سوچیں اور سمجھیں تو دوسرا سب سے بڑا نقصان آپ کو ہو رہا ہے. آپ نے جو 22 سال اپنی پارٹی بنانے میں اور اس مقام پہ پہنچنے کے لیے محنت کی, ایک کاز لے کے, ایک محنت کر کے, وہ آج کس جگہ پہ ہے. آپ اپنے مشیروں, اپنے وزیروں اور اپنے قریبیوں سے ہٹ کے ذرا ایک دن سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے دیکھیں, ایک دن کہیں اکیلے سے نکلیں اور عوام میں آئیں. لوگ آپ سے تو شاید پیار کرتے ہیں, مگر آپ کی جو موجودہ گڈ گورننس کا جو نام دیا جا رہا ہے, جو حکومت جس کو کہا جا رہا ہے, اس سے قطعاً پیار نہیں کرتے. حالات بڑے خراب ہوتے جا رہے ہیں. آپ نے ابھی چیزیں فوکس نہ کی, کنٹرول نہ کی, خصوصاً آپ نے وزیروں اور مشیروں کو اور اپنی پالیسیز جو آپ نے بنائی ہیں آپ ضرور امپلیمنٹ کریں. آپ اس ملک کے اچھائی کے لیے ضرور کریں, مگر اس کا ایک لائحہ عمل طے کریں کہ 70 سال سے ایک چیز جو خرابی میں ہے وہ چند دنوں میں یقیناً ٹھیک نہیں ہوگی, مگر آپ نے اس عوام کو ساتھ لے کے چلنا ہے. عوام کو ساتھ ریلیف دیتے ہوئے آپ نے اپنی چیزیں امپلیمنٹ کرنی ہیں, جو کہ بدقسمتی سے ابھی تک نہیں ہو سکی. ہم آپ کے لیے بھی دعا گو ہیں, اس ملک کے پاکستان کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ پاکستان کے بھی دن اچھے آئیں گے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.